जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में पीसीओएस का जो सप्लीमेंट्स प्रोटोकॉल मैं आपको देने वाली हूँ, इससे आप सबको बेशुमार फ़ायदे हासिल होंगे। ये फ़ायदे आपको स्किन के ऊपर भी नज़र आएंगे और आपको अपनी बॉडी के अंदर भी नज़र आएंगे। क्यों आपको फ़ायदे नज़र आएंगे? क्योंकि जो सप्लीमेंट्स मैं आपको दे रही हूँ, ये ना सिर्फ पीसीओएस को टारगेट करेंगे बल्कि आपकी जो गट हेल्थ है और आपकी जो लिवर हेल्थ है, आपके जिस्म के अंदर जो इन्फ्लेमेशंस हैं उसकी हीलिंग करेंगी, उसकी रिपेयरिंग करेंगी, उसको सपोर्ट करेंगी और एक डिफेंसिव बैरियर सिस्टम जो है वो तैयार करेंगी। अब आपको अपनी स्किन पर, अपनी बॉडी पर जो फ़ायदे सामने दिखाई देंगे, यानी जो नज़र आएंगे आपको इन सप्लीमेंट से, वो ये होगा। सबसे पहले आपका इमीडिएट जो है ना वो वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा, पूरी बॉडी से ओबेसिटी ख़त्म होगी। दूसरा, आपके चेहरे पर या बॉडी पे जो फेशियल हेयर हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे, रुक जाएंगे, उनकी थिनिंग होगी। तीसरा, अगर आपको किसी भी किस्म के हार्मोनल सिस्टिक नोड्यूलर एक्नी है, पिंपल्स हैं, वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे, क्लियर होगा फेस। आपका चेहरा अगर डार्क है, उसका कॉम्प्लेक्शन ख़राब हो रहा है, पैचेस हो रहे हैं, पिगमेंटेशन है, वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। बहुत लोगों के पफ़ी फेस होता है, आपका फेस जो है वो स्लिम होना इन सप्लीमेंट से शुरू हो जाएगा। अब वो फ़ायदे मैं आपको बताऊंगी जो कि आपको नज़र नहीं आएंगे, जो कि बॉडी के अंदर ये सप्लीमेंट्स अपना काम करेंगे। तो सबसे पहले जो फ़ायदा आपको दिखाई देगा वो आपकी कार्ब क्रेविंग्स और आपकी शुगर क्रेविंग्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। ये जो आप स्नैकिंग करते हो वो ख़त्म होगी। आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस जो है वो ख़त्म होगी। ठीक है जी। इंसुलिन रेजिस्टेंस एक्चुअली बहुत ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है। जब भी आपके ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज, शुगर, इंसुलिन के लेवल बहुत ज़्यादा हाई होंगे ना, तो आपकी ओवरीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा एंड्रोजन्स जो हैं वो प्रोड्यूस करेंगी, जिससे अल्टीमेटली मर्दों वाले हार्मोन्स ज़्यादा प्रोड्यूस होना शुरू करेंगे। और नतीजा क्या होगा? नतीजा पीसीओएस डेवलप होगा, पीसीओडी होगा, या फिर अगर ना भी हुआ तो पीसीओएस के सिम्टम्स होंगे। अगला फ़ायदा इन सप्लीमेंट से ये होगा कि आपके एनर्जी लेवल्स बहुत ज़्यादा बूस्ट करेंगे, आप बहुत अच्छा फील करोगे, आपकी स्लीप बहुत ज़्यादा बेहतर होगी। इसी तरह से जो ब्रेन फॉग होता है, आप फोकस नहीं कर पाते हो, आप वो सब चीज़ें, आपके सिम्टम्स ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको हाइपोथायराइड के, स्लो मेटाबॉलिज्म के या हाशीमोटोस के सिम्टम्स हैं वो ख़त्म होंगे। लाइकवाइज अगर आपको पेरी मेनोपॉजल, मेनोपॉज के सिम्टम्स हैं, हॉट फ्लैशेस, मूड स्विंग्स, वजाइनल ड्राइनेस, वो ठीक होंगे। यूरिन इनकॉन्टीनेंस या बार बार पेशाब आने की जो तकलीफ़ है, और जो आप बार बार वॉशरूम जाते हो क्योंकि वो ब्लड शुगर्स हाई होते हैं, वो आपको बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, आप ठीक हो जाओगे। आपके पीरियड्स रेगुलर होंगे, डेट पर होंगे, और आप माँ बन सको, क्योंकि दुनिया में इस वक्त लाखों औरतों को इनसे फ़ायदा हो रहा है और वो कंसीव कर पा रही हैं। इसी तरह आपके ब्लड प्रेशर जो हैं वो नॉर्मल होंगे, ठीक है, और आप हार्मोन बैलेंसिंग की तरफ आपका सफ़र शुरू हो जाएगा। पूरी दुनिया में इस वक्त पीसीओएस, पीसीओडी या फिर पीसीओएस के सिम्टम्स हर तीसरी चौथी फीमेल में देखे जा रहे हैं, और उम्र की इसमें कोई लिमिट नहीं है। 16 साल से ऊपर 20, 30, 40 तक जाती है। आज से 5 साल पहले जब मैं पीसीओएस को रिवर्स करने के लिए सप्लीमेंट्स ढूंढ रही थी, तो मुझे पता चला कि बाहर मुल्कों में जो है, जो पीसीओएस के पाउडर्स या सप्लीमेंट्स तैयार किए जाते हैं, उनमें एक प्रॉपर ब्लेंड होता है, ठीक है। और जब आपने किसी बीमारी को रिवर्स करना होता है तो आपको 1, 2 या 3 सप्लीमेंट्स नहीं चाहिए होते हैं, बल्कि आपको पूरा एक प्रोटोकॉल चाहिए होता है। अब मसला ये था कि मुझे इतना बड़ा सप्लीमेंट नहीं मिल सकता था, तो मैंने बहुत सारे सप्लीमेंट्स को इकट्ठा किया, प्रोटोकॉल तैयार किया। सन 2021 में मैंने अपने तमाम हेल्थ इश्यूज़ के लिए इस प्रोटोकॉल को यूज़ किया, अपनी बहुत सारी बीमारियों को रिवर्स किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज के पीसीओएस के सप्लीमेंट्स जो हैं वो 3rd लेवल के हीलिंग प्रोटोकॉल के सप्लीमेंट है। इससे पहले आपको लेवल 1 के एसेंशियल सप्लीमेंट्स इस्तेमाल करने हैं, लेवल 2 के सप्लीमेंट से आपको लिवर डिटॉक्स करना है और आपको अपना गट हील करना है, ठीक है। तभी जाकर जो ये लेवल के सप्लीमेंट्स हैं, ये आपको इमीडिएटली महीनों में नहीं बल्कि दिनों में रिजल्ट्स देंगे। लेवल 1 के जो सप्लीमेंट्स हैं वो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे, आपकी बॉडी के अंदर डिफेंसिव सिस्टम को, बैरियर को जो है वो सपोर्ट करेंगे, एक ऐसी दीवार बनाएंगे कि आप पर इन्फ्लेमेशंस हमला नहीं कर पाएंगी।
लेवल 1 के जो एसेंशियल विटामिन्स हैं उस पे मैं काफ़ी डिटेल्स में बता चुकी हूँ। विटामिन D3 जो कि PCOS की बुनियाद है, ठीक है। विटामिन D3 आपको हर हाल में लेना है और ये एसेंशियल सप्लीमेंट्स या लेवल 1 के जो सप्लीमेंट्स हैं ना, वो आपने पूरी लाइफ लेने हैं। आप लोग, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट भी करते हो, मुझे DM भी करते हो कि जी हमने महीना लिया, हमने 3 महीना लिया। नहीं, आपने नहीं लेना, ये एसेंशियल है। आपकी बॉडी देखो, सन में आप जाते हो, ठीक है, सूरज से आप विटामिन D3 लेते हो, लेकिन अब नहीं हो रहा है। अब इतनी बीमारियां बन चुकी हैं कि आपको बाहर से विटामिन D3 लेना है। आपको अपनी बॉडी का डिफेंसिव सिस्टम, इम्यूनिटी को इतना स्ट्रॉन्ग करना है, बूस्ट करना है। दूसरा, फिश ऑयल है। रिसर्चेस में यह देखा गया है कि जब PCOS के पेशेंट्स को जो है वो फिश ऑयल ओमेगा 3 हाई कंटेंट में विटामिन D3 दिए गए हैं तो उनका PCOS रिवर्स हुआ है। उनके इतने सारे हेल्थ सिम्टम्स ख़त्म हुई हैं, उनकी ओबेसिटी ख़त्म हुई है, उनकी स्किन की जो क्वालिटी थी वो बहुत बेहतर हुई है। इसलिए फ़िश ऑयल आप जौन सा मर्ज़ी इस्तेमाल करो, बट आप लोकल नहीं करोगे, आप हमेशा इम्पोर्टेड ब्रांड करोगे जो सोया, कॉर्न, यीस्ट फ्री होगा। तीसरा, विटामिन B12 या मिथाइल कोबालामिन जो है वो आपको मस्ट लेना है। ये आपके एनर्जी लेवल्स पर, आपको जो स्ट्रेस होता है, डिप्रेशन होती है, फटीग होती है औरतों को, इस पे काम करता है। ये वीडियोस आप लोग अपलोड हुई हैं, इन वीडियोस को आप लोग चेक करें। लेवल 1 के एसेंशियल सप्लीमेंट्स को जो लोग इस्तेमाल कर चुके हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं हीलिंग प्रोटोकॉल की तरफ। और आज का हीलिंग प्रोटोकॉल है PCOS के लिए, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि PCOS के सप्लीमेंट्स का जो ब्लेंड बाहर के मुल्कों में मिलता है ना, उसमें 10 से 20 से ज़्यादा कॉम्बिनेशंस होते हैं। मगर ये जो 5 सप्लीमेंट का प्रोटोकॉल मैंने तैयार किया था अपने लिए और आपको आज बता रही हूँ, ये बेसिकली PCOS का पिलर्स है, यानी PCOS को ठीक करने के सतून या बुनियाद है। दूसरी ज़रूरी चीज़ ये कि आपको शुरुआत में जो भी सप्लीमेंट्स अवेलेबल हों, आप उनको आहिस्ता आहिस्ता से उनकी एडिशन करते जाएं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि ये एक इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, और एक बड़ी इन्वेस्टमेंट है। आप एक साथ इतने सारे सप्लीमेंट्स नहीं खरीद सकते हो। आप लोग जो ये 10-20 हज़ार के ब्रांडेड कपड़े या इतना जो स्किन केयर प्रोडक्ट पे ख़र्चा करते हो, ये वो नहीं है। ये आपकी ज़िंदगी भर की सेहत की इन्वेस्टमेंट है। ज़िंदगी बहुत तेज़ी से ख़त्म हो रही है और उससे ज़्यादा तेज़ी से आपकी खूबसूरती और आपकी जवानी आपके हाथों से निकलती जा रही है। इसलिए अभी भी टाइम है, हाई टाइम है आपकी लाइफ का। स्किन केयर प्रोडक्ट्स मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ, इनको बंद कर दें, कपड़ों को बंद कर दें और अपनी इन चीज़ों पर इन्वेस्टमेंट करें। तो शुरुआत करते हैं। इसमें सबसे पहला सप्लीमेंट जो आता है वो टर्मरिक आता है, ठीक है। टर्मरिक की मैं सप्लीमेंट की बात कर रही हूँ जिसमें 95% कर्क्यूमिनॉइड्स होते हैं। मैं हल्दी पाउडर की बात नहीं कर रही हूँ जो स्टोरों में पाउडर पीस के देते हैं। टर्मरिक जो है वो नेचुरल DHT ब्लॉकर है। आपको किसी भी किस्म का हार्मोनल इम्बैलेंस है, आपको लिवर में इन्फ्लेमेशंस हैं, आपके हार्मोन्स ऑर्गन्स का मसला है, आपको जॉइंट्स इन्फ्लेमेशन है, आपको हेयर लॉस है, आपको स्वेलिंग है, आपको ब्लोटिंग है, आपको एक्नी है, आपको कुछ भी है, आपने टर्मरिक को ऐड करना है। टर्मरिक एक फ़ैट सॉल्युबल विटामिन है और इसको आपने अपने एसेंशियल सप्लीमेंट्स यानी लेवल 1 के जो सप्लीमेंट्स हैं, आपने टर्मरिक को उनके साथ ऐड करके लेना है, ठीक है। आपने इसको सादे पानी से नहीं लेना, ये मेरा बेटा दिखा रहा है। आपने इस तरह से अपने विटामिन D3, अपना फ़िश ऑयल, ठीक है, और अपने डाइजेस्टिव एंजाइम के साथ एक गोली टर्मरिक की जो है वो लेनी है। आपको आसानी से ये ऑनलाइन सप्लीमेंट मिल जाएगा, आप इसको ख़रीदो और आपने इसको अपने मील के साथ लेना है, ठीक है जी। आपने शुरू करना है। अगला सप्लीमेंट जो है जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वो है जी बर्बरीन। बर्बरीन का एक ये मसला है कि ये आपको पाकिस्तान में मिल तो जाएगा, या तो बहुत महंगा मिलेगा या बहुत मुश्किल से मिलेगा और या बिल्कुल नहीं मिलेगा, ठीक है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि आपने सप्लीमेंट्स ऐड करने हैं, शुरुआत करनी है। सपोज़ आपको अगर बर्बरीन नहीं मिल रहा तो आपने जो टर्मरिक का सप्लीमेंट है वो लाजमी ऐड करना है और जैसे ही आपको बर्बरीन मिलेगा आपने बर्बरीन को ख़रीदना है। बर्बरीन क्या करता है कि वो आपकी बॉडी में इंसुलिन सेंसिटिविटी को वो बढ़ाता है, आपके ब्लड की मेन स्ट्रीम में से शुगर को, ग्लूकोज को जो है ना वो खींच के बाहर निकाल देता है, ठीक है। और आपके जो ब्लड शुगर्स हैं उनको डाउन करता है। ये पीली गोली होती है और ये इंतहाई कड़वी होती है और PCOS को ठीक करने के लिए, ब्लड शुगर्स को ठीक करने के लिए
آپ بربرین کے بغیر آپ دوسری چیز سوچ ہی نہیں سکتے ہو. اس لیے ان سب پر میں ویڈیوز بناؤں گی. اس طرح ایک ویڈیو میں اتنے سارے سپلیمنٹس پہ بات کرنا بہت مشکل ہے. اس کے اندر جو ہے وہ سنیمن ایڈ ہے. آپ اپنی روٹین میں سنیمن یعنی دار چینی پاؤڈر کو بھی ایڈ کرو گے, ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے, بربرین لوگے نہیں ملے گی تو ٹرمرک. اگلا سپلیمنٹ جو ہے وہ کرومیم ہے. کرومیم ایک اتنا شاندار سپلیمنٹ ہے کہ میں کہتی ہوں کہ یہ آپ کے گھر میں لازمی ہونا چاہیے. اس کی سب سے بڑی چیز جو ہے یہ ایک ٹریس منرل ہے, اور یہ آپ کو جس فارم میں چاہیے وہ کرومیم پیکولینیٹ ہے, ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو 200 سے 500 mcg کے درمیان اس کی ایک گولی چاہیے ہوتی ہے. میرے پاس ابھی ایک بوتل ہے وہ 1000 mcg کی ہے یہ والی, اور دوسری جو ہے وہ 250 mcg کی ہے, ٹھیک ہے جی. اس کا سب سے پہلا فائدہ جو یہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ کو شوگر کریونگز, کارب کریونگز اور آپ کو سنیکنگ کی جو کریونگز ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. آپ کا امیجیٹ ویٹ لاس ہوگا, آپ کی انفلیمیشنز ڈاؤن ہوں گی, آپ کا آکسیڈیٹیو اسٹریس لیولز ختم ہو جائیں گے, آپ کے کولیسٹرول لیولز جو ہیں وہ امپروو ہوں گے, آپ کی انسولین کو بہت زیادہ سینسیٹیو کرے گا, آپ کے جو بلڈ شوگرز ہیں ان کو بیلنس کرے گا, ان کو ڈاؤن کرے گا, انسولین ریزسٹنس کو یہ ختم کرے گا. اگلا جو سپلیمنٹ ہے اس کے بے پناہ فائدے ہیں. این ایسیٹل سسٹین اور پی سی او ایس کے لیے یہ ایک پلر کا کام کرے گا. اس کے اوپر میں آلریڈی این ایسیٹل سسٹین یعنی این اے سی کے اوپر میں آلریڈی ایک ویڈیو بنا چکی ہوں, ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ لوگوں کو جیسے ہی ہارمونل امبیلنس ہوتا ہے یا آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو یا آپ کو پی سی او ایس, پی سی او ڈی یا سمٹمز ہوتے ہیں, آپ کو میٹفارمن, گلوکوفیج اور آپ کو بہت ساری مختلف ناموں سے برتھ کنٹرول پلز اور چیزیں دی جاتی ہیں. آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیور کو, آپ کے آرگنز کو, آپ کے ہارمونز کو, آپ کی باڈی کو کس طرح ڈیمیج کر رہے ہیں, کس طرح آپ کو بڑھاپے کی طرف, بیماریوں کی طرف, بلکہ خطرناک بیماریاں جو کہ آگے جا کے ٹیومرز اور کینسر میں بدل سکتی ہیں لے کے جا سکتا ہے. این اے سی ایک بہت ہی پاورفل سپلیمنٹ ہے. یہ ویڈیوز کے لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی. ان تمام سپلیمنٹس کو لینے کا طریقہ میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گی کہ ان کو کس طرح لینا ہے. ویڈیو کو آپ نے مس نہیں کرنا ہے. یہ آپ کی انسولین کو بہت زیادہ سینسیٹیو کرتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور آپ کے باڈی ویٹ کو مینیج کرتا ہے, آپ کے بی ایم آئی, آپ کے کولیسٹرول. مطلب میں یہ ویڈیو ختم ہو جائے گی آلریڈی, میں اس پہ ٹائم ضائع نہیں کروں گی, میں آلریڈی ویڈیوز بنا چکی ہوں. اب ایک اور چیز, این اے سی نہیں ملتا, اور اگر ملتا ہے تو وہ اتنا ایکسپینسو ہوتا ہے کہ انسان کہتا ہے یار ہم نہ ہی خریدیں. دیکھو اب میں آپ کو بتاتی جا رہی ہوں, اگر آپ کو بربرین نہیں مل رہا, ٹھیک ہے, مل رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اس سے اچھی چیز کوئی نہیں ہے, تو آپ نے ٹرمرک ہر حال میں ایڈ کرنا ہے. اب ایک دوسری چیز ہے, اگر آپ کو این اے سی کا سپلیمنٹ مارکیٹ میں نہیں مل رہا تو اب آپ نے ایک اور سپلیمنٹ کے سامنے امیج آنے والا ہے, اس کی آپ اسکرین شاٹ لے لو. اس کا نام ہے ریجن, پتہ نہیں اس کو کیا پروناؤنس کرتے ہیں, یہ جینیٹکس برانڈ کا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اندر این ایسیٹل سسٹین ہے, اس کے اندر میتھائل فولیٹ ہے, اور اس کے اندر وائٹامن B12 ہے. 600 mg ہے این ایسیٹل سسٹین, میتھائل کوبلامین یعنی B12 2 mg ہے, اور فولیٹ 6 mg ہے. اس سپلیمنٹ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کو این اے سی نہیں مل رہا نا, تو اس کی جگہ آپ نے یہ کیپسول لینا ہے, اس میں فولیٹ ہے, ٹھیک ہے. آپ کو الگ سے B12 نہیں لینا, کیونکہ 2000 mg آپ کو mcg آپ کو اس میں مل جائے گا, ٹھیک ہے. تو این اے سی کا سبسٹیچیوٹ یہ ہے. اب اگلی بات کہ اگر آپ میں سے بہت ساری عورتیں جن کو اگر تو سسٹ ہیں یا فائبرائڈز ہیں, تو وہ یا ڈم لیں گی یا کیلپ لیں گی, ٹھیک ہے. یہ آپ کے سسٹ کو, آپ کے فائبرائڈز کو جڑ سے ختم کرے گا اور آپ کو ایک ہیلدی باڈی دے گا, ٹھیک ہے. یہ مسٹ ہے. اب جی وہ سپلیمنٹ جس کی میں بات کروں گی, اس کے بغیر تو آپ پی سی او ایس کو ٹھیک کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. یہ مارکیٹ میں مختلف ناموں سے مختلف برانڈز کا ملتا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے ایسا برانڈ چوز کرنا ہے جس کے اندر میں آگے آپ کو انگریڈینٹس بتانے والی ہوں وہ سب ہونے چاہیے, یعنی مایو آئنوسیٹول, ٹھیک ہے جی. میں اس پہ آلریڈی ویڈیوز بنا چکی ہوں. مایو آئنوسیٹول آپ کو چاہیے 2000 mg یعنی 2 گرام ڈی کائرو آئنوسیٹول, 250 کو انزائم Q10, اس میں 50 mg میتھائل فولیٹ, 400 mg ہے, B12 بھی ہے, ٹھیک ہے. آپ کو مایو آئنوسیٹول کا یہ کمبینیشن جو ملے گا, یہ بایو لائف کا پی سی او ایس ساشے جو ہے یہ اس میں ملے گا. میں آلریڈی 2 ویڈیوز اپلوڈ کر چکی ہوں.
آپ نے یہ ویڈیوز دیکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے سپلیمنٹس ہوں گے پی سی او ایس کے لیے ایک مایو آئینوسیٹول، ٹھیک ہے، یہ ایک کمبینیشن ہے مکمل، اور اس کے اندر کافی سارے سپلیمنٹس ایڈ ہیں جو آپ کو چاہیے۔ آپ کو این اے سی نمبر 2، آپ کو بربرین نمبر 3، آپ کو کرومیم جو ہے وہ 4 نمبر پہ چاہیے، ٹھیک ہے، اور ٹرمرک آپ نے اس کے ساتھ آپ کے فیٹی میل کے ساتھ جو ہے وہ لینا ہے۔ لینے کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے ایک گولی جو ہے وہ کرومیم کی لینی ہے، ٹھیک ہے، یہ 250 ایم سی جی سے 500 ایم سی جی کے درمیان ہونی چاہیے، بس آپ کو اتنی ہی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایک گولی آپ لوگے بربرین کی آپ کو ایک گولی چاہیے 500 ایم جی کی، ٹھیک ہے جی، اور اس کے ساتھ آپ لوگے این اے سی کی ایک گولی، ٹھیک ہے جی، یعنی این اے سی کی ایک گولی، کرومیم کی ایک گولی، بربرین کی ایک گولی۔ اگر آپ کے پاس این اے سی نہیں ہے تو جو میں نے آپ کو پیچھے ریجن جو کیپسول دیا ہے آپ این اے سی کی جگہ وہ لوگے، ٹھیک ہے، ساتھ میں کرومیم لوگے، اور ساتھ میں آپ نے ایک گلاس میں جو پی سی او ایس کے ساشے ہیں نا وہ آپ نے گھول کے یہ کاکٹیل لے کے پی لینا ہے۔ ٹرمرک آپ نے اپنے فوڈ کے ساتھ ہی لینی ہے۔ اس کو لینا کس ٹائم ہے؟ یا تو آپ صبح اٹھ کے ایمٹی سٹمک ان سپلیمنٹس کو لوگے، یا پھر آپ لنچ کو دوپہر 1 گھنٹے بعد اور ڈنر سے 3 گھنٹے پہلے آپ نے یہ سپلیمنٹس لینے ہیں تاکہ یہ اپنا کام کرے۔ آپ نے بھرے ہوئے پیٹ کے ساتھ جو ہے نا یہ سپلیمنٹس نہیں لینے ہیں۔ ٹرمرک میں آپ کو بتا چکی ہوں میل کے ساتھ لینے ہیں آپ نے اپنے، ٹھیک ہے، لیکن این اے سی، بربرین، کرومیم آپ نے مایو آئینوسیٹول کو پانی میں مکس کر کے آپ نے اس کے ساتھ جو ہے وہ یا تو ایمٹی سٹمک لینے ہیں اور اس کے 3 گھنٹے بعد ناشتہ کرنا ہے، یا پھر آپ نے ڈنر سے 3 گھنٹے پہلے اور لنچ کے گھنٹے بعد لینے ہیں۔ لاسٹ میں آپ کو ایڈوائز کروں گی کہ آپ کوئی بھی اچھا میگنیزیم سپلیمنٹ جو ہے وہ رات کو سونے سے پہلے ضرور لو، ٹھیک ہے جی، کیونکہ میگنیزیم جو ہے وہ پی سی او ایس کے لیے، ہارمونل امبیلنس کے لیے بہت ہی شاندار ہے، اور آپ کی باڈی میں اتنے زیادہ کام کرتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہو۔ آپ نے کبھی بھی میگنیزیم آکسائڈ نہیں لینا، آپ میگنیزیم سٹریٹ لو، میگنیزیم گلائسینیٹ لو، میگنیزیم اوروٹیٹ لو، کوئی بھی میگنیزیم کا سارٹ لو، لیکن آپ میگنیزیم آکسائڈ نہیں لوگے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو ویڈیو لمبی بنائی ہے، لیکن ابھی میں آپ کو الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گی جس میں ان تمام سپلیمنٹس کا آپ کو جو ہے وہ الگ الگ ڈیفینیشنز دوں گی، ڈیٹیلز دوں گی۔ بہرحال آپ کو سمجھ آ گیا ہے کہ یہ کچھ سپلیمنٹ ہے وہ آپ نے ایمٹی سٹمک لینے ہیں، اور کچھ سپلیمنٹ صرف ایک ٹرمرک کو آپ نے اپنے اسینشل سپلیمنٹس کے ساتھ ایڈ کر کے آپ نے جو ہے وہ اپنے میل کے ساتھ لینا ہے۔ آپ کا کوئی کویسچن ہو آپ لکھ سکتے ہو۔ اس کے علاوہ یہ سپلیمنٹس جو ہیں یہ کوئی بھی لے سکتا ہے، چاہے آپ 19 سال سے اوپر کے ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کو اگر پی سی او ایس، پی سی او ڈی نہیں بھی اور آپ کو سمٹمز ہیں صرف، یا پھر آپ پری ڈائبیٹک ہو، ٹھیک ہے، آپ کو ہائپو تھائرائڈ ہے، آپ یہ سپلیمنٹس لے سکتے ہو۔ تو امید کرتی ہوں جی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پھر کسی اور ویڈیو پہ ملیں گے، تب تک شکریہ، خدا حافظ، اللہ نگہبان۔